डाली हुई है कि हम आपकी जुरिस्डिक्शन नहीं मान रहे, इसलिए हम पेश नहीं हो रहे। और वो हमारे लॉयर्स कह रहे हैं कि जज साहब चाह रहे हैं जो उनको ऑर्डर आए होंगे आप, इससे तो मैं सारे लॉयर्स को कहती हूँ प्लीज़ हमारे जजेस को आज़ाद करें, क्या मजबूरी है इनकी। बड़े अच्छे जज साहब हैं बाय द वे, ये जज साहब बड़े अच्छे हैं। अब ऊपर से ऑर्डर आया होगा कि इनको ट्रायल करो इनकी और इनको अरेस्ट करो। मैडम इन्हें मना करेंगे, हलीमा खान साहबा आपकी बात बिल्कुल वो सच निकली है कि इमरान खान साहब को जो है वो उन्होंने कैद तन्हाई में डाल दिया है। 15-16 दिन हो गए आपकी मुलाकात नहीं हुई फैमिली की वकला की, तो अभी आप यहाँ पे आके आप भी बैठी हुई हैं रोड के ऊपर, आज भी अगर आपकी मुलाकात नहीं करवाई जाती फिर क्या करेंगी आप? देखो हम क्या कर सकते हैं, हम अदालतों में तो जा चुके हैं, अदालतों में देखिए ये बात नहीं कि हमने मिलना है, बात ये कि इमरान खान को कैद तन्हाई में डाला हुआ। तो अगर ये ना हम ये कानून भी तोड़ रहे हैं, ये जो इमरान खान के अपने हकूक़ हैं ये वो नहीं पूरे कर रहे हैं, ये तौहीन अदालत भी कर रहे हैं, तो हम इससे ज़्यादा क्या कर सकते हैं कि हम अपना जो हक़ है वही मांग सकते हैं। इमरान खान का जो राइट है उसके लिए हम बैठे हुए हैं कि इमरान खान के ये आप राइट वो ख़त्म कर रहे हैं। तो इसके अलावा आप हमें बता दें, मेरे पास और कोई आइडिया नहीं है, अगर आपके पास इससे बेहतर कोई तजवीज़ है तो आप दे दें, हम वो कर लेंगे। आप सिर्फ हमें ये बता दें कि हम इंसाफ के लिए किधर जाएं, आप हमें बता दें। लोग समझते हैं ये सियासत है, आप इसको सियासत कहते हैं। एक बेगुनाह इंसान को अपने जेल में कैद में किया हुआ है, हम उसके सारे हक़ाइक़ उसको उसके सारे जो राइट्स हैं वो ले लिए। ये जो ह्यूमन राइट्स उसके जो हैं कानून उसके खिलाफ वर्जी आप कर रहे हैं। सारे कानून तो हुकूमत तोड़ रही है, तो हमने क्या किया जुर्म वाले ये बता दें, हम सिर्फ उसके लिए बैठे हैं और क्या करें। आप अगर आपके पास कोई और तजवीज़ है आप हमें बताएं, हम वो कर लेंगे। कोर्ट में डेट अनाउंस करके वापस ले लेते हैं, कोर्ट में अनाउंस। हाँ पता है ना आपका अदालतों का तो यही हिसाब। हलीमा आपा इन्होंने ताहयात इस्तिस्ना ले लिया है, जिसमें हम लोग इस्लाम में भी देखते हैं कि किसी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातिम नबीन भी कहते थे कि अगर मेरी बेटी जो है फातिमा अगर चोरी करे तो उसके भी हाथ काट। तो इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में ताहयात इस्तिस्ना कैसे लिया जा सकता है? आपका ख्याल है जो सारा कुछ यहाँ पे हो रहा है वो आपके इस्लाम के मुताबिक हो रहा है? आपको नज़र आ रहा है कि यहाँ एक चीज़ जो ख़त्म की जा रही है वो आपका इस्लामी है। एक पाकिस्तान बड़ा कीमती मुल्क है, जो जब पाकिस्तान बना था तो ये मुसलमानों के लिए बना था। दुनिया में 2 मुल्क बने हैं, एक इज़राइल और एक पाकिस्तान। वो यहूदियों की पनाहगाह थी और पाकिस्तान मुसलमानों के लिए पनाहगाह थी। किसको ख़त्म करने की कोशिश कर रहे हैं? मुसलमानों की इस्लाम का कहते हैं ना ये हब है, ये पाकिस्तान सारी दुनिया पाकिस्तान सारी इस्लामी दुनिया पाकिस्तान को देखती थी। तो आप अगर ये चीज़ होने दे रहे हैं और इसको कानून के नीचे लेकर आ रहे हैं कि जी हम कानूनी तरीके से कर रहे हैं और जमहूरी तरीके से कर रहे हैं, तो फिर पाकिस्तानी जो 250 मिलियन पाकिस्तान में लोग हैं, फिर आप अपने सामने अपना जो सारा जो कहते हैं ना जो पाकिस्तान जिस वजह से बना था वो अपने सामने ख़त्म होता देख रहे हैं। आपके सामने रोज़ बरोज़ ये चीज़ें होंगी, फिर आप रोज़ किससे सवाल पूछ रहे हैं? मेरे से। मैं तो एक इंसान हूँ, आप ये सवाल अपने से पूछें कि हमारे मुल्क के साथ, आप पूछें कि हमारे मुल्क के साथ हमारे दीन के साथ जो खिलवाड़ हो रहा है, आप अपने से सवाल पूछें। मैं तो एक पाकिस्तानी हूँ, यहाँ 25 करोड़ पाकिस्तानी है, उसके लिए तो मैं जवाब नहीं ना दे सकती। मैम पाकिस्तान की आवाम से निकलना चाहिए, हम बार बार ये आवाज़ सुनते हैं, लेकिन 2 मैसेज हुए मरीज के, इस सब के बाद आवाम डरी हुई है, खौफजदा है। आपको लगता है कि इस चीज़ को तोड़ने के लिए अमल करना चाहिए, आवाम के अंदर जो अमल लेके आना चाहिए? अभी सुप्रीम कोर्ट में लोग नहीं डरे हुए, मैंने नहीं देखे कि लोग डरे हुए, मैंने तो किसी को नहीं देखा डरे हुए। कहाँ डरे हुए? वो जुल्म इतनी देर से देख रहे हैं, डर ख़त्म हो जाता है जब इतना जुल्म देख रहे हैं। डर नहीं है किसी को।
خادم حسین رضوی کے دونوں بیٹے لاپتہ ہیں، ابھی تک ان کا کوئی سراغ نہیں لگ رہا کہ وہ کہاں پہ ہیں، سعد رضوی اور ان کے دوسرے بھائی۔ پھر اس کے بعد مولانا نے احتجاج کی کال دی تھی، مولانا فضل الرحمان نے فیصل واڈا ان کے پاس دیا، اگر آپ آؤ گے تو مار پڑے گی، مولانا بھی پیچھے بیٹھ گئے۔ اب پاکستان تحریک انصاف کی یہ خبریں آ رہی ہیں کہ 24 یا 26 نومبر تک کال دے دی جائے گی احتجاج کی۔ تو میڈم اگر دوبارہ کال دے دی جاتی ہے اور پھر اس طرح جیسے ڈی چوک میں ہوا وہی ہوتا ہے تو اس کے بعد پھر کیا ہوگا؟ مجھے کیا پتا کیا ہوگا، آپ میرے سے کیا پوچھ رہے ہیں؟ ہم تو یہاں آ کے بیٹھ جاتے ہیں۔ ہر پاکستانی کو اپنا جواب خود دینا ہے۔ آپ اپنا جواب، ان چیزوں کا جواب آپ کے پاس ہے، ہمارے پاس نہیں ہے۔ ہم تو اپنے بھائی کے لیے بیٹھے ہیں جس کو ناحق قید میں ڈالا ہوا ہے، ہم تو بیٹھ جاتے ہیں آ کے، ہم تو ان کی فیملی، ہم بیٹھیں گے۔ آپ میرے سے وہ سوال کر رہے ہیں جو سوال آپ کو اپنے سے کرنے چاہیے کہ آپ لوگوں کی کیا ڈیوٹی ہے اپنے ملک کے لیے۔ صرف عمران خان نے تو ٹھیکہ نہیں اٹھایا، ملک کا ہر پاکستانی کو اپنے ملک کا ٹھیکہ اٹھانا چاہیے۔ ابھی آپ یہاں پہ بیٹھ گئی ہیں، پولیس والوں نے آپ کو کیا کہا ہے، جانے دیں گے یا نہیں جانے دیں گے؟ جو وہی کہا ہے جو ہر دفعہ کہتے ہیں کہ ابھی ہم پتہ کر کے بتاتے ہیں۔ آج نہیں کرائی جاتی ملاقات، پھر آپ لوگ بیٹھے رہیں گے یہاں پہ؟ نظر آتا جب بھی آپ کو وارنٹ کا اگر بتایا بیٹھنے جاتا دیں گے تو ہم بیٹھے رہیں گے۔ آپ کی آنکھوں میں خوف کیوں نہیں نظر آتا جب بھی یہ آپ کو بتاتے ہیں کہ وارنٹ گرفتاری ہے یا آپ کو گرفتاری کی باتیں کرتے ہیں یہ لوگ؟ بیٹا کس چیز کا خوف ہونا چاہیے پہلے یہ بتا دو، کیا مجھے خوف ہے؟ جیل جانے کا خوف ہونا چاہیے؟ ہم جیل ہوا ہیں 25 دن، پھر ڈال دیں۔ دیکھیں جہاں ہمارا بھائی 2.5 سال جیل بیٹھ سکتا ہے نا چھوٹے سے سیل کے اندر، تو ہمیں کس چیز کا، ہمیں کیوں ڈر لگنا ہے؟ جرم کے لیے تو نہیں جا رہے نا، یہ ناجائز کام کر رہے ہیں، گناہ تو یہ اپنے سر لے رہے ہیں۔ ہم یہ اگر ایک مقصد کے لیے کام کر رہے ہیں، اگر اس کے لیے جیل بھی جانا پڑے اور اگر موت بھی آئے آپ کو پہلے قبول کرنی پڑے گی، یہ فیصلہ کر کے گھر سے نکلیں۔ ہمیں اس چیز کا ہم نے فیصلہ کیا ہوا ہے، تو کس چیز کا ڈر لگنا ہے؟ علیمہ خان صاحب، باہر والے جو ممالک ہیں ان میں بھی اب پی ٹی آئی جو ہے وہ بڑے بڑے پاور شو کر رہی ہے، تو لیکن اس کے باوجود بھی انٹرنیشنل وائسز کے باوجود بھی عمران خان سے آپ لوگوں کی ملاقات کیوں نہیں کروائی جاتی؟ کیونکہ کہتے ہیں انٹرنیشنل پریشر ہی کام کرتا ہے ہمیشہ، تو لیکن آپ لوگوں کی میری بات سنیں، کیوں آپ کہہ رہے ہیں انٹرنیشنل پریشر؟ 25 کروڑ لوگوں کا ملک ہے، آپ باہر سے کیوں انتظار کرتے ہیں آ کے کوئی کرے گا؟ آپ اپنی ذمہ داری خود اٹھائیں۔ میڈم باہر جو پاکستانی تھے، اوورسیز پاکستانی، وہ یہ کہہ رہے تھے کہ ہم پہ تنقید کی جا رہی ہے کہ آپ سوشل میڈیا پہ ہی باتیں کرتے ہیں۔ اسی صورت میں ہم نے 2 دن پہلے بارسلونا میں بہت بڑا پاور شو دیکھا، دیکھنے میں ایسے لگ رہا تھا کہ وہ اسلام آباد، لاہور یا کراچی میں ہو رہا ہے، اتنی بڑی تعداد میں وہاں پہ پاکستانی آئے تھے، تو کیا آپ ان کی حمایت کریں گی جس کے لیے وہ لوگ نکلے تھے؟ اللہ دین نام، آپ 25 کروڑ لوگ ہیں اس ملک میں، فکر تو ہمیں اپنی کرنی چاہیے۔ بیچارے باہر جو آپ کے لیے اتنی ہمت کر رہے ہیں وہ اس لیے کر رہے ہیں کہ ان کو اپنے ملک کی قیمت کا پتہ ہے کہ بڑا قیمتی ملک ہے۔ جب ملک چھوڑ کے جاؤ نا، باہر جاتے ہیں وہ پھر اپنے ملک کے لیے روتے ہیں، کیونکہ ان کو تب سمجھ آتی ہے کہ جو مرضی پیسے کما لو، اپنا ملک ہے، بڑا قیمتی ملک ہے۔ تو وہ ان کو یہ دکھ ہوتا ہے کہ جو 25 کروڑ ہم یہاں بیٹھے ہیں، پہلے ہم تو اس کی قدر کریں۔ اس لیے ہمیں سب سے پہلے خود اپنے ملک کی اس کی حفاظت کریں، اس کو بچائیں۔ عمران خان کہتے ہیں اپنی حقیقی آزادی کے لیے کریں اور اپنے ملک کو بچائیں۔